गुज़श्ता रोज़ हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 30 रुपये का होशरुबा इजाफा कर दिया और रिकॉर्ड कीमत हो गई इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की पाकिस्तान के अंदर। इसी पर बात करेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, वो हुकूमत जो इस वक्त मौजूदा है वो तनकीद करती थी कि IMF की डिक्टेशन पर चलती है PTI की हुकूमत। उन्होंने वही काम किया है, 30 रुपये बढ़ा दिए हैं। महंगाई का एक तूफान आने को है, बल्कि अक्सर चीज़ों की कीमतें बढ़ भी गई हैं। क्या कहेंगे इस पर आप? जी बिल्कुल, आपकी बात सही है। सिर्फ पेट्रोल नहीं, एक बम नहीं गिराया, बल्कि डीजल की शक्ल में भी वहां पर एक नहीं 2 बम गिराए गए हैं। और पहले ही क्या महंगाई कम थी, और ट्रांसपोर्ट की वजह से अब महंगाई में कम से कम 50% ज्यादा इजाफा होगा। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो कुछ भी कर रहे हैं, ये इससे पहले हूबहू नवाज शरीफ ने खुद एक बयान दिया था कि रात के वक्त डाका मारा है जी, रात के वक्त डाका मारा है। 2-3 दफा उन्होंने कहा। तो अब क्या है, दिन को डाका मारा है, रात को भी मारा है, दिन को भी मार रहे हैं डाके। और फिर खास तौर पे मैं यहाँ कहना चाहूंगा कि ये ना समझे कि इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च खत्म नहीं किया, सिर्फ 6 रोज के लिए हुकूमत को मोहलत दी है कि वो अपने ऐलानात कर लें। और फिर देखें, कमाल कर दिया इन्होंने। जो ये पुलिस की दहशत गर्दी है, ये तो इंतहा को पहुंच चुकी थी। और हालांकि आला अदलिया के हुक्म के मुताबिक गिरफ्तार कारकुनों को रिहा कर देना चाहिए था, अभी तक नहीं बेचारे रिहा हुए, अभी तक वो अंदर है। वहां उनके लवाकिन के मुझे फोन आ रहे हैं, फिर कई हमारे MPs हैं उनको अंदर किया हुआ है। हालांकि MPs का मसला ये था कि वो पहले स्पीकर से इजाजत लेनी पड़ती है, और वो भी नहीं इन्होंने ख्याल रखा। और फिर एक तीसरी जो सबसे अहम बात है, इमरान खान साहब ने अपने दौर में सस्ते तेल की जो डील की थी रूस के साथ, तो इन जैली हुक्मरानों ने वो सस्ता तेल छोड़ के तो महंगा तेल क्यों खरीद रहे हैं? चौधरी साहब, इसके साथ साथ एक चीज मैं चौथी जो सबसे ज्यादा अहम बात है, जो किसान हैं, और किसान तो रुल गए हैं। वो पीटर इंजन चलाते थे डीजल के ऊपर, और डीजल तो आसमानों को छू रहा है। और फिर सारी ज़राइत पे असर आना जो है, इससे और अब चलें, गंदम तो अब उसकी कटाई हो चुकी है, लेकिन बाकी जो जितनी फसलें हैं, सब्जियां हैं, ये महंगी हो जाएंगी। और गरीब की रीच में पहले ही नहीं है कोई चीज, तो अब तो बिल्कुल उनकी रीच में नहीं रहेगी चीजें। ठीक है चौधरी साहब, अभी कुछ देर पहले साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, न्यूज़ कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने जो अहम बात है, एक तो उन्होंने किसी भी डील का जो इम्कान है वो रद्द कर दिया, जो अफवाहें फैली हुई थी रद्द कर दिया उन्होंने सख्ती से। उसके साथ साथ उन्होंने चीफ जस्टिस से उम्मीद जाहिर की है, खत लिखा है, जमहूरी जो हक है आवाम का, आम लोगों का एहतजाज करने का, उसका सवाल किया उन्होंने, और 6 दिन का अल्टीमेटम उन्होंने दिया है। उसके बाद वो कहते हैं कि तैयारी के साथ आएंगे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर और इन बातों पर क्या कहेंगे आप? जी देखें, मैंने तो पहले ही ये अर्ज कर दिया है कि ये लॉन्ग मार्च जो है, ये खान साहब ने बकायदा ऐलान किया कि 6 रोज की मोहलत जो दी है हुकूमत को। ये ना समझे कि ये कोई डील हो गई है, ये डील तो हुई कुछ नहीं है। ये तो खुद इन्होंने ऐलान करना है कि हम असम्बलियां तोड़ के तो नए इलेक्शन का ऐलान करेंगे, उसके बाद केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी। तो ये खुद ही आज खुद कर रहे हैं ये। लेकिन कथा कलामी के लिए माजरत, लेकिन उसके साथ साथ जो उन्होंने चीफ जस्टिस को खत लिखा है और उम्मीद जाहिर की है किरदार अदा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से, ये एक अहम पहलू है। देखें, अगर ये बात नहीं कोई मान रहे, तो चीफ जस्टिस साहब ने पहले भी जहां वो डी चौक में पहुंचने के लिए, और उस दिन खास तौर पे ये जो तशद्दुद किया है, उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की हैं, और उन्होंने कोशिश की है कि एमिकेबली ये सेटल हो जाए। तो इसमें बुरी चीज क्या है? वो एक हमारा सुप्रीम अदारा है, और जहां से लोगों को इंसाफ की तवक्को है। जब ये कोई भी बात ना सुने तो फिर कहाँ जाए वो? तो उन्होंने सही कहा है कि अदलिया जो है इस बात का नोटिस ले, पहले भी लेती रही है अदलिया। और पहले भी देखें, उन्होंने इनके जो जितने लोटे थे वो सारे डिस्क्वालीफाई किए हैं। चौधरी साहब, पंजाब की तरफ आते हैं। सर, पंजाब में हमजा शहबाज अक्सरियत खो बैठे हैं। 25 अरकान मुनहरिफ जो थे वो डीसीट हो गए, नाअहल हो गए हैं। काबीना यहाँ पर कोई है नहीं, लेकिन पुलिस हमजा शहबाज के अहकामात भी मान रही है। हमने देखा परसों से ये सब कुछ हो रहा है। आपका लाहे क्या होगा पंजाब? वो दरअसल IG और चीफ सेक्रेटरी जो हैं, ये पर्सनल मुलाजम बने हुए हैं। वो समझते हैं शायद हमारे पास इसके बाद चॉइस को नहीं है, घर ही जाना पड़ेगा, क्योंकि जितने उन्होंने जुल्म किए हैं ये उनको पच नहीं सकते। और जो हमजा कर रहा है वो तो एक ऐसा बच्चा है जिसको कुछ भी नहीं है, और बच्चों वाली हरकतें कर रहा है बैठ के। और एक बच्चे को आप चीज इतनी बड़ी पकड़ा देंगे तो वो उससे क्या, ये खिलौना समझ के वो किए जा रहे हैं। लेकिन ये सारे इसके असरात उसके बड़ों पर होंगे, उसके खानदान पर होंगे,
اور آپ دنوں میں دیکھیں گے یہ اثرات آئیں گے. تو سر جتنے بھی احکامات وہ دے رہے ہیں، جتنے بھی اقدامات کر رہے ہیں حمزہ شہباز، اکثریت کھونے والے وزیر اعلیٰ، ان کی قانونی حیثیت کیا، اور آپ بطور کسٹوڈین آف ہاؤس، آپ بطور اسپیکر پنجاب اسمبلی، آپ کیا اس میں کردار ادا کریں گے؟ کس طرح کا لاہم اختیار کریں گے؟ بالکل ہم کردار کریں گے. ان کو ہمارے پاس پریویلیج ایکٹ کے تحت ہم ان کو 4 ماہ کی سزا دیں گے سب کو، اور ان کی یہ نوکریاں ختم ہوں گی انشاءاللہ تعالی، اور ایک ایک سے حساب لیا جائے گا اور اسمبلی حساب کرے گی، ان کو کال کرے گی. اور ساتھ ہی ساتھ ہم عدالت میں بھی گئے ہوئے ہیں اور عدالت میں ساری چیزیں لے کے آ رہے ہیں. یہ جعلی الیکشن کے بارے میں لے کے آ رہے ہیں، اور اوتھ کبھی یہ ہو ہی نہیں سکتا، نہ آئین کے اندر ہے اور نہ ہمارے اسمبلی کے رولز میں ہے کہ ایک وہ بھی نیشنل اسمبلی کا اسپیکر آپ اٹھ کے اوتھ لے رہا ہے. سر مذاکرات آپ میرے سے بہتر سمجھتے ہیں، آپ پرانے سیاسی کھلاڑی ہیں، مذاکرات کا آپشن ہمیشہ کھلا ہوتا ہے. عمران خان صاحب نے بھی آج یہ کہہ دیا کہ ہم مذاکرات کریں گے، جو ان کے بارے میں ایک تاثر ہے وہ اس کو زائل کیا انہوں نے اس بات سے، لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ یہ کہا کہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کریں، اسمبلی تحلیل کریں، جمہوری حق عوام کو دیں، پھر ہم مذاکرات کریں گے. نہیں مذاکرات جو ہے، مذاکرات اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ جھوٹے ہیں اور وہ چوروں کے ساتھ ساری ان کی زندگی گزری ہے ان کے خلاف لڑنے کی. تو اب مذاکرات کس سے کریں؟ چوروں سے تو وہ کرتے نہیں ہیں. اسی لیے انہوں نے عدلیہ کو کہا ہے کہ آپ رول پلے کریں. تو شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی ہم بھی مذاکرات کریں گے، لیکن الیکشن ڈیسائیڈ ہم کریں گے، اتحادی کریں گے کہ الیکشن کی تاریخ کب دینی ہے. وہ سختی سے یہ رد عمل دیتے ہیں، یہ موقف اختیار کرتے ہیں. دیکھیں جی، اسمبلیاں کے اندر بیٹھ کے انہوں نے توڑنی ہے نا. جب وہ اپنی نیت ظاہر کریں گے تو ظاہر ہے پھر کوئی نہ کوئی واضح طریقہ کو وضع ہو جائے گا. ہو سکتا ہے عدلیہ کے تھرو ہو، جو دوسرے ادارے ہو سکتے ہیں ان کے تھرو ہو، کسی ذریعے سے تو ہو سکتا ہے نا کہ بیٹھ کے یہ بات کرنی ہے نا، جیسے پہلے بات ہوئی ہے دھرنے کے حوالے سے، اور وہاں یہ فیصلہ جو آپ کی نظر سے گزرا ہے، یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں نا. تو اب اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے، ایک اور چیز ہوئی ہے سر، اس سے تو امید نہیں کی جا سکتی نا، یہ تو جھوٹ بولتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے سر، ایک اور جو چیز ہوئی ہے، جو ترامیم کی ہیں کل کے شور شرابے کے بعد حکومت نے بڑی افراتفری میں ترامیم کی ہیں نیب کے قوانین میں، اس کے ساتھ ساتھ جو بیرون ملک مقیم پاکستانی، اوورسیز پاکستانی، ان کو جو حق ہے ووٹ دینے کا جو دیا تھا عمران خان نے، وہ بھی ان سے چھین لیا اس حکومت نے. بالکل، اس کے اوپر عدلیہ خود بھی دیکھ رہی ہے، اور پی ٹی آئی بھی خاص طور پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے تو عدلیہ کو بھی ان کا دروازہ یہ ان کے دستک دے رہے ہیں اس کو کہ یہ جو ظلم کیا ہے، جو سارا اب اتنے برے حالات میں اگر ہمیں کہیں سے فورن ایکسچینج آ رہا ہے تو وہ تو اوورسیز پاکستانی بھیج رہے ہیں، اور کون ہے؟ اور تو کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی صاحب، بہت شکریہ ایئر ون نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.